कौन कौन से टूल हैं, क्योंकि इससे पहले हम पढ़ रहे थे प्राइमरी डाटा के टूल। जितने भी हमने टूल्स पढ़े, ऑब्जर्वेशन में काफ़ी सारी चीज़ें थी, फिर क्वेश्चनर था, फिर इंटरव्यू, इन डेप्थ इंटरव्यू था, फोकस ग्रुप डिस्कशन थी। तो वो सारे टूल जो हैं वो प्राइमरी डाटा के टूल थे। ज़ीशान खान, अगर आपने वर्कशॉप अटेंड की है तो फिर उसका प्रूफ या जो भी आपके पास, जिस तरह से भी आप कम्युनिकेट कर सकते हैं, हायर मैनेजमेंट को आप अप्रोच करें, क्योंकि उनके पास डेटाबेस में सारा रिकॉर्ड मौजूद होता है। तो वो अगर आपने वर्कशॉप अटेंड की है तो फिर इंशाल्लाह वो आपकी क्लियर हो जाएंगे, और अगर आप प्रेजेंट ही नहीं हुए तो फिर आपको दोबारा रीटेक करनी पड़ेगी। तो सेकेंडरी डाटा में पहले तो हम देख लेते हैं कि सेकेंडरी डाटा क्या है। वैसे तो पिछले लेक्चर्स में भी हमने कुछ ना कुछ इसको डिस्कस किया है, आज हम थोड़ा और इसको डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। अगेन मैं रिमाइंड करवा दूं कि आज की जो स्लाइड्स हैं वो भी मैंने अवेलेबल कर दी हैं आप लोगों को के लिए। आप इसको डाउनलोड, लेक्चर टाइम खत्म होने से पहले किसी टाइम भी डाउनलोड कर लीजिएगा इसको क्लिक करके। तो data that has been collected and compiled by some other researcher or investigating body, it is recorded and published in a structured format. तो सेकेंडरी डाटा क्या है? सेकेंडरी डाटा वो डाटा होता है जो कि किसी और रिसर्चर या इन्वेस्टिगेटिंग बॉडी ने कलेक्ट किया है, उसको कंपाइल किया है, यानी कि जमा किया है, उसको रिकॉर्ड किया है, उसको पब्लिश किया है किसी स्ट्रक्चर फॉर्मेट में। तो हर वो डाटा जो ऑलरेडी कलेक्टेड है, जो कंपाइल्ड है, जो एनालाइज्ड है, जो पब्लिश्ड है, जो स्ट्रक्चर्ड फॉर्मेट में है, उसको आप कहेंगे सेकेंडरी डाटा। अंडरस्टैंड? फिर data that has been gathered and recorded for a purpose other than the current project, ये भी एक सेकेंडरी डाटा की डेफिनेशन है कि ऐसा डाटा जो कि जमा किया गया है किसी स्पेसिफिक पर्पस के लिए, बट अदर देन दिस करंट प्रोजेक्ट, जो आपका करंट प्रोजेक्ट है इसमें उसका रोल नहीं है, इस प्रोजेक्ट के लिए इस डाटा को इकट्ठा नहीं किया गया था, इस डाटा को इकट्ठा किया गया था किसी और रीजन की वजह से, किसी और पर्पस के लिए, किसी और एनालिसिस के लिए, लेकिन अब आप उसको यूटिलाइज कर रहे हैं अपने रिसर्च में। अगर आप सेकेंडरी डाटा। तीसरी डेफिनेशन, डाटा दैट इज बीइंग रीयूज्ड यूजुअली इन अ डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट। मोर और लेस वही बात है, ऐसा डाटा जिसको आप दोबारा यूज कर रहे हैं लेकिन डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में। यानी कि अगर एक रिसर्च आपने खुद कंडक्ट की है, ये बात भी अंडरस्टैंडिंग के लिए जरूरी है। एक ऐसा डाटा जो कि आपने खुद कलेक्ट किया है, किसी और पर्पस के लिए किया था, उसको यूज कर लिया उस पर्पस के लिए, अब उसी अपने ही डाटा को आप रीयूज करना चाह रहे हैं लेकिन डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में, इट इज आल्सो अ सेकेंडरी डाटा। अब ये प्राइमरी डाटा नहीं होगा, बेशक इवन वो आपने खुद ही कलेक्ट किया था, लेकिन क्योंकि ये डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में यूज हो रहा है और रीयूज हो रहा है, तो इसलिए इस डाटा को भी आप सेकेंडरी डाटा कहेंगे। अगली स्लाइड पे चलते हैं। वालेकुम सलाम फराद इकबाल और फातिमा साजिद। जी जुल्फकार साहब, इतना आसान नहीं होता है सेकेंडरी डाटा को, क्योंकि प्लेजरिज्म जो है वो एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है और प्लेजरिज्म टेस्टिंग होती है। जब भी आप कोई अपनी असाइनमेंट या रिसर्च वर्क जो है, रिसर्च प्रोजेक्ट आप सबमिट करते हैं तो सबसे पहले उसको प्लेजरिज्म उसका चेक किया जाता है। अगर ऐसा ना हो तो हर बंदा एक दूसरे के रिसर्च को ऊपर अपना लेबल लगा के तो आगे डिस्ट्रीब्यूट करता रहे।
कंट्री डाटा रबनवाज साहब, हम ना इस तरह के क्वेश्चन को थोड़ा सा एंड पे रखेंगे, 5-10 मिनट इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि स्पेयर करके, तो इस तरह की कुछ टेक्निकल क्वेश्चन है तो फिर हम उन पे डिस्कशन कर लेंगे। कंट्री डाटा सोर्सेज, अब हम बात करेंगे। पहले तो हमने डेफिनेशन देख ली कि कंट्री डाटा है क्या, और उसके बाद हम देखेंगे कि इसके सोर्सेज क्या क्या हैं। तो इसका पहला सोर्स है इंटरनल सोर्सेज। इंटरनल सोर्सेज कौन कौन से सोर्सेज होते हैं? Internal data sources refer to the material that is owned by the company, organization for which is the current project is conducted. ऐसा इंटरनल डाटा वो सोर्स होता है जो कि कोई कंपनी या ऑर्गेनाइजेशन ओन करती है, और इस प्रोजेक्ट में, जो कि आपका एक करंट प्रोजेक्ट है, इसमें उसको यूटिलाइज किया जा सकता है। अब फॉर एग्जांपल, अगर कोई स्टूडेंट किसी वाले मॉडल पर अनवारुल्लाह, ये हम बात करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि रिसर्च इस तरह से नहीं होती बेटा। रिसर्च जो है कभी भी रिजल्ट्स भी सेम नहीं होंगे, ऑब्जेक्टिव भी सेम नहीं होंगे, कुछ ना कुछ वेरिएशन जरूर होगी। और अगर रिजल्ट सेम भी हों तो एटलीस्ट दोनों का मेथोडोलॉजी, दोनों की टारगेट पॉपुलेशन, दोनों का जो टूल है वो डिफरेंट होगा। इंटरनल डाटा एक सिंपल वे में आप इस तरह से समझ सकते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो चाह रही है कि हम अपना कस्टमर सेटिस्फैक्ट्री जो रिकॉर्ड है उसको देखें कि हमारे कस्टमर्स कितने सेटिस्फाइड हैं हमसे। तो अब वो इस सूरत में क्या होगा कि वो अपने इंटरनल सोर्सेज यूज करेंगे। सबसे पहले जो उनके पास अवेलेबल मटेरियल होगा कस्टमर से रिलेटेड, उनको यूज करेंगे। तो इस तरह का डाटा जो कि किसी ऑर्गेनाइजेशन या कंपनी के पास उनकी मलकियत है और वो अपने ही किसी प्रोजेक्ट में उसको यूटिलाइज कर रहे हैं, दैट इज कॉल्ड इंटरनल सोर्सेज। बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो जैसे यूनाइटेड नेशंस की ऑर्गेनाइजेशन है, या और मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है, या इंटरनेशनल एनजीओज हैं, वो कंटिन्यूसली अपनी इंटरनल रिपोर्ट्स जो है उनको पब्लिश करते रहते हैं। वो उनका क्योंकि डाटा सोर्सेज बहुत ज़्यादा होते हैं और उनका जो फील्ड वर्क होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है, इसलिए वो कंटिन्यू डाटा अपनी इंटरनल सोर्सेज से भी डाटा को पब्लिश करते रहते हैं। तो कौन कौन सी इसकी एग्जांपल हैं? सिंपल सी एग्जांपल है, एम्प्लॉयज रिकॉर्ड, ऑडिट रिपोर्ट्स, कस्टमर फीडबैक, कॉस्ट एंड क्वालिटी डिटेल्स एक्सेट्रा। मतलब ऐसे तमाम रिकॉर्ड, इसमें अटेंडेंस रिकॉर्ड भी आ जाता है, एचआर का रिकॉर्ड भी आ जाता है। जो भी कोई कंपनी किसी डाटा को ओन करती है, उसकी पर्सनल प्रॉपर्टी है, दैट इज कॉल्ड इंटरनल सोर्स। ये यहाँ पे मैं थोड़ा सा दोबारा बता दूं कि ये जरूरी नहीं कि आपको लग रहा होगा कि जी हमें इंटरनल डाटा की क्या जरूरत है, इंटरनल सोर्स में हमारी एक्सेस कैसे होगी। ये इस तरह से होगी कि आपको एज ए रिसर्चर या रिसर्च एनालिस्ट या डाटा एनालिस्ट हायर किया जाता है किसी कंपनी के अंदर, और वो कंपनी आपको प्रोजेक्ट देती है कि हमारे इस प्रोजेक्ट पे आप काम करें। तो उस सूरत में आप इन्हीं चीजों को यूटिलाइज करेंगे, इंटरनल सोर्सेज। कंट्री डाटा सोर्सेज में एक्सटर्नल सोर्सेज क्या है? हम एकेडमिक पर्पस के लिए या यूजुअली जो हम डाटा यूज कर रहे होते हैं, यूटिलाइज कर रहे होते हैं, वो कंट्री एक्सटर्नल सोर्सेज से होता है, अनलेस कि आप किसी स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन के एम्प्लॉय नहीं है। तो एक्सटर्नल सोर्सेज क्या क्या है? गवर्नमेंट रिकॉर्ड्स,
स्टैटिस्टिक्स, जैसे कि हमें बहुत सारी स्टैटिस्टिकल रिपोर्ट्स पब्लिश गवर्नमेंट करती रहती है, वेजेस पे, हमारे जो पॉवर्टी रेट पे, क्राइम रेट पे, डिफरेंट तरह के जो पब्लिकेशंस हैं गवर्नमेंट वो करती रहती है, जिसमें स्टैटिस्टिकल एनालिसिस और स्टैटिस्टिकल रिकॉर्ड मौजूद होता है। हेल्थ के एस्पेक्ट से बहुत ज़्यादा डाटा जो है वो पब्लिश किया जाता है, क्राइम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी डाटा पब्लिश किया जाता है, और बहुत सारे ऐसे जिसमें डेवलपमेंटल फैक्टर्स हैं, इकोनॉमिक फैक्टर हैं। इन सब पे चूँकि बाकायदा बोर्ड बने हुए हैं, इकोनॉमिक फोरम है जहाँ पे रिसर्चर की टीम्स हैं जो कि प्रॉपर इन थ्रू आउट द ईयर इन चीज़ों पे, इन फैक्टर्स पे काम कर रही होती है। तो इसलिए गवर्नमेंट के स्टैटिस्टिक्स ये पब्लिश होते रहते हैं। हिस्टोरिकल डाटा ये भी मौजूद होता है यूजुअली गवर्नमेंट के रिकॉर्ड्स में। उनके पास हिस्टोरिकल डाटा से मुराद जो गवर्नमेंट की प्रीवियस रिपोर्ट्स हैं वो सारी वो उनके पास रिकॉर्ड में होती हैं। हर तरह की पब्लिश्ड रिपोर्ट जो कि अदर दैन इंटरनल सोर्सेज हैं वो सारी एक्सटर्नल सोर्सेज में आ जाती हैं। यानी कि यहाँ पे पब्लिश्ड रिपोर्ट से मुराद ये है कि ये गवर्नमेंट के रिकॉर्ड नहीं है, ये कोई प्राइवेट रिकॉर्ड भी हो सकते हैं, ये किसी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन का डाटा भी हो सकता है जो कि पब्लिश रिपोर्ट की शक्ल में अवेलेबल है। तो कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी कंपनी, जो भी डाटा आप किसी और कंपनी का एक्सेस कर रहे हैं किसी भी वे में जो कि पब्लिश्ड है या अवेलेबल है, पब्लिश्ड मुराद यही नहीं कि सिर्फ वो किताबी फॉर्म में है, अगर वो नेट पे अवेलेबल है तो वो भी पब्लिश्ड रिपोर्ट में ही आता है। बुक्स, मैगजीन, न्यूज़पेपर ये भी सेकेंडरी डाटा सोर्सेज हैं एक्सटर्नल। बुक्स का बहुत ज़्यादा रोल है। मैगजीन और न्यूज़पेपर आजकल बहुत पॉपुलर होते हैं, आप ऑनलाइन भी उनको रीड करते हैं। जर्नल्स होते हैं, डिफरेंट टॉपिक्स पे ब्लॉग्स होते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है ये एक्सटर्नल सोर्सेज में है। ऑनलाइन डेटाबेसेस जो कि जैसे इंसाइक्लोपीडियाज हैं, विकीपीडियाज हैं, ब्लॉग्स हैं, और बहुत सारी वेबसाइट्स हैं जो कि जैसे जे स्टोर है, पेज है, जो कि डाटा स्टोर करते हैं इनका रिसर्च प्रोजेक्ट का। गूगल स्कॉलर है। आपको मैं यहाँ पे लिख दूं कि अगर आपने सिंपलेस्ट वे में किसी डाटा को फाइंड आउट करना है ना एक बेटर वे में, तो आपने क्या करना है कि गूगल स्कॉलर पे जाना है। आपने गूगल के अंदर लिखना है गूगल स्कॉलर, और फिर आपने दबाना है एंटर को, तो वो गूगल स्कॉलर का लिंक दे देगा। गूगल स्कॉलर में ये होगा कि यहाँ पे पब्लिश्ड रिपोर्ट्स और अवेलेबल जो ऑलरेडी रिसर्च वर्क कंप्लीट हुआ है वो यहाँ पे आपको अवेलेबल होगा। तो बजाय इसके, क्योंकि गूगल पे जो इंफॉर्मेशन होती है वो बड़ी ऑर्डिनरी लेवल की होती है, जबकि गूगल स्कॉलर पे जो इंफॉर्मेशन होती है वो बड़ी ऑथेंटिक होती है, रिसर्च रिपोर्ट्स होती है। तो वहाँ से आप, अगर आपने कोई ऐसा मटेरियल आपको रिक्वायर्ड है जो कि रिसर्च से रिलेटेड है, या आपको कोई किसी भी टॉपिक पे डीप इंफॉर्मेशन चाहिए, तो आप गूगल की बजाय फिर गूगल स्कॉलर को यूज करें। तो गूगल स्कॉलर भी बेसिकली एक कह लें कि फैसिलिटेशन टूल है। पर्सनल डायरीज, अब ये भी एक एक्सटर्नल सोर्सेज है। पर्सनल डायरीज भी एक्सटर्नल सोर्सेज में आती हैं। लेटर्स, ऑटोबायोग्राफी, जो किसी पर्सन ने अपने बारे में लिखी, सवाने हयात, अपनी याददाश्तें लिखी, जो किसी के पर्सनल लेटर्स हैं, जो जैसे हम लिटरेचर में गालिब, मिर्ज़ा गालिब के खतूत और इस तरह के और लोगों के खतूत जो हैं वो पढ़ते थे। तो ये सारे जो लेटर्स, ऑटोबायोग्राफी, डायरीज,
یہ بھی سیکنڈری سورسز ہے اور یہ ایکسٹرنل سورس ہے. اینی ادر پبلک پرائیویٹ ڈاکومنٹ، کوئی اور ان کے علاوہ کوئی اور پبلک پرائیویٹ ڈاکومنٹ جو کہ اویلیبل ہے، دیٹ از آلسو ایکسٹرنل سورس اینڈ سیکنڈری ڈیٹا. چلتے ہیں نیکسٹ سلائڈ کی طرف. ایڈوانٹیجز آف سیکنڈری ڈیٹا. تو کیا کیا ایڈوانٹیج ہیں جب ہم سیکنڈری ڈیٹا کو اپلائی کرتے ہیں، سیکنڈری ڈیٹا کو یوز کرتے ہیں، تو کون کون سے ایڈوانٹیجز ہیں ہمارے پاس، پلس پوائنٹ کون کون سے ہیں. تو پہلا ہے ٹارگیٹڈ ایشو آر ایڈریسڈ. ٹارگیٹڈ ایشو سے کیا مراد ہے؟ ٹارگیٹڈ ایشو سے مراد یہ ہے کہ وہ اسپیسیفک ایشو جس پہ آپ ورک کرنا چاہ رہے ہیں، آپ اسی سے ریلیٹڈ ڈیٹا جو ہے اس کو ایکسپلور کرتے ہیں، آپ اسی ٹاپک پہ فوکس کرتے ہیں. جبکہ جب آپ پرائمری ریسرچ کر رہے ہوتے ہیں تو بے شک آپ کا کوئی بھی ڈیٹا کلیکشن ٹول ہے، اس کے اندر کہیں نہ کہیں irrelevant questions ہوتے ہیں. سارے کوشچن ایسے نہیں ہو سکتے کہ جو ایگزیکٹلی صرف اسی چیز کو میئر کر رہے ہوں یا ایڈریس کر رہے ہوں جو آپ کا ٹاپک ہے. جبکہ سیکنڈری ڈیٹا میں آپ کے پاس یہ پلس پوائنٹ ہوتا ہے کہ آپ صرف چوز ہی ان رپورٹس کو کرتے ہیں جو کہ اسپیسیفک آپ کے پروجیکٹ کے لیے ہوتی ہیں، اسپیسیفک آپ کے ریسرچ پرابلم کے لیے. نمبر 2، بیٹر انٹرپریٹیشن. بیٹر انٹرپریٹیشن سے مراد یہ ہے کہ ریسرچ فائنڈنگ کو آلریڈی انٹرپریٹ کیا ہوتا ہے، یعنی کہ ان کو ریسرچ انالیسز ان کا ہو چکا ہوتا ہے، ان پہ جو بھی ورک اپ ہونا ہوتا ہے وہ سارا ہو چکا ہوتا ہے. اس لیے اب کیا ہوتا ہے کہ آپ جب سیکنڈری ڈیٹا کو یوز کرتے ہیں تو آپ اس جو انٹرپریٹیشن اس نے پہلے کی ہوئی ہے ریسرچر نے، آپ اس کو مزید ریفائن کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ نے صرف وہی ایک ریسرچ نہیں پڑھی ہوتی، آپ نے باقی بھی پڑھی ہوتی ہے اسی ٹاپک سے ریلیٹڈ، آپ کے پاس اور بھی ڈاکومنٹ ہوتے ہیں. تو پھر آپ جو انٹرپریٹیشن یا فائنڈنگز ہیں ان کو اور زیادہ بہتر کر سکتے ہیں. نمبر 3، لو کاسٹ. ڈیفینیٹلی سیکنڈری ڈیٹا آپ نے کمرے کے اندر بیٹھ کے کرنا ہے یا آپ نے کہیں لائبریری میں بیٹھ کے کرنا ہے یا آپ زیادہ سے زیادہ کالج یونیورسٹی کے اندر چلا جائیں گے، تو آپ کو اتنی زیادہ ایفرٹ جو ہے وہ نہیں کرنی پڑتی اور آپ کو جو فائنینشیل ریسورسز ہیں وہ زیادہ یوز نہیں کرنے پڑتے. اس لیے یہ اکانومیکل ہے، پرائس اس کی لو کاسٹ ہے. اس کے بعد ٹائم سیونگ. ڈیفینیٹلی اگر آپ فیلڈ میں جاتے ہیں، فیلڈ ورک بہت ایکسٹینسو ہوتا ہے اور فیلڈ ورک میں آپ کو سم ٹائم کافی سارے ایشوز بھی فیس کرنے پڑتے ہیں. خاص طور پہ اگر آپ کی سیمپلنگ ٹیکنیک ایسی ہو لائک وائز سلو بال سیمپلنگ، تو اس میں آپ کو بہت زیادہ ٹائم بھی اسپینڈ کرنا پڑ سکتا ہے ایک رسپونڈنٹ کے پیچھے. تو ڈیفینیٹلی اس میں آپ کا ٹائم بہت زیادہ یوز ہوتا ہے، جبکہ اس کے کمپیریٹیولی سیکنڈری ڈیٹا میں آپ کو یہ ایڈوانٹیج ہے کہ آپ کا ٹائم سیو ہوتا ہے. گریٹر کنٹرول. گریٹر کنٹرول سے مراد یہ ہے کہ آپ کا کنٹرول ہوتا ہے کہ آپ نے کون سا پبلش ڈاکومنٹ اٹھانا ہے، کون سا نہیں اٹھانا، کس کو یوٹیلائز کرنا ہے اپنی ریسرچ کے اندر اور کس کو نہیں کرنا. جبکہ جب آپ پرائمری ڈیٹا کلیکشن کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کا رسپونڈنٹ پہ کوئی کنٹرول نہیں ہوتا. یہاں پہ آپ کے رسپونڈنٹ ہیں کتابیں، پبلشڈ مٹیریل، آپ کا جس کو دل کرتا ہے آپ اس کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں. جبکہ پرائمری ڈیٹا کلیکشن میں
جیسا کہ ہم نے بات کی تھی، سب سے پہلے آپ نے کانسینٹ لینی ہوتی ہے، اور اگر کلائنٹ وہاں پہ ولنگ نہیں ہے رسپونڈنٹ آپ کو ڈیٹا دینے میں، تو پھر آپ اس سے ڈیٹا نہیں لے سکتے، یعنی کہ آپ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے اوور دا رسپونڈنٹ، جبکہ یہاں پہ آپ کا رسپونڈنٹ پہ کنٹرول ہے۔ ایز آف اویلیبلٹی، ڈیفینیٹلی ایکسیس اس کی ایزی ہے سیکنڈری ڈیٹا کی، آپ کو کہیں بھی یہ اویلیبل ہو سکتا ہے، آپ لائبریری میں چلے جائیں، آپ کو کسی انٹرنیٹ پورٹل پہ چلے جائیں گھر میں بیٹھ کے، یا پبلک لائبریری میں چلے جائیں، تو وہاں پہ آپ کو یہ ڈیٹا سیکنڈری ڈیٹا جو ہے وہ اویلیبل ہوتا ہے۔ لانگیٹیوڈنل اینڈ کمپیریٹیو اسٹڈیز، جیسا کہ ہم نے بات کی تھی کہ لانگیٹیوڈنل اسٹڈی وہ ہوتی ہے جو کہ اوور دا پیریڈ کنڈکٹ کی جاتی ہے، یعنی کہ جو مختلف ٹائم پیریڈ میں کنڈکٹ کی جاتی ہے، خاص طور پہ ہسٹوریکلی۔ ایک اسٹڈی ہم نے آج کنڈکٹ کی، پھر دوسری 3 ماہ بعد کنڈکٹ کی، پھر اگلے 3 ماہ کے بعد کنڈکٹ کی، تو ایسی اسٹڈی جو ہے وہ ہوتی ہے لانگیٹیوڈنل اسٹڈی۔ کمپیریٹیو اسٹڈی بھی پاسبل ہے سیکنڈری ڈیٹا میں۔ کمپیریٹیو اسٹڈی اس لیے پاسبل ہے کہ اگر ایک ریسرچ ادھر میں کر رہا ہوں لاہور کے اندر، اور ایک اسی طرح کے ریسرچ جو ہے وہ پشاور میں ہو چکی ہے کچھ دن پہلے، تو میں اس کا ایک کمپیریٹیو انالیسس کر سکتا ہوں اپنی ریسرچ کے ساتھ، ان کا سیکنڈری ڈیٹا یوز کرتے ہوئے۔ یا 2 ریسرچر ہیں جنہوں نے 2 مختلف سٹیز کے اندر ایک ریسرچ کنڈکٹ کی ہے ایک ہی ٹاپک پہ، تو میں تیسرا ریسرچر ہوں، میں دونوں کا ڈیٹا اٹھا کے ان کو ایک کمپیریٹیو اسٹڈی کر دیتا ہوں۔ تو یہ سارے ایگزامپلز ہیں جو کہ ایڈوانٹیجز ہیں اس کے سیکنڈری ڈیٹا کے یوٹیلائزیشن میں۔ اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں کہ ڈس ایڈوانٹیجز کے کون سے ہیں۔ ڈس ایڈوانٹیج ہے پہلا ڈیٹا کوالٹی۔ ڈیٹا کوالٹی یعنی کہ اتھینٹسٹی۔ آپ کو کیا پتا کہ جو ڈیٹا آپ یوز کر رہے ہیں سیکنڈری ڈیٹا میں، یہ واقعی میں اسی طریقے سے اس کو، جیسا کہ ریسرچر نے دعویٰ کیا ہے، یہ اسی طرح سے ہی کلیکٹ کیا گیا ہے اور اسی پرپس کے لیے کلیکٹ کیا گیا تھا جو اس نے اپنی ریسرچ میں لکھا، ٹھیک ہے؟ کیا ریسرچر نے وہ تمام جو کہ ریسرچ سے پہلے کرنی ضروری تھی، ریسرچ پروسیس جو ہے وہ کیا اس نے پورا کمپلیٹ کیا تھا؟ یعنی کہ ریسرچ دوسرے معنوں میں جو جس نے وہ پہلے ریسرچ کنڈکٹ کی ہے اس پہ آپ کا ہوتا ہے ایک کویسچن مارک۔ دوسرا ڈیٹا کی کوالٹی پہ، خاص طور پہ جو ہسٹوریکل ڈیٹا ہے اس پہ تو بہت بڑا کویسچن مارک ہے، کیونکہ ہسٹوریکل ڈیٹا ہمیں بہت زیادہ بائسڈ ڈیٹا ملا ہے۔ جو شاہوں کے قصیدے ہمیں پڑھنے کو ملتے ہیں وہ ہمیں اس لیے ملتے ہیں کہ وہ وہاں پہ جو درباری بیٹھے ہوتے تھے، وہ مورخین، ہسٹورینس، وہ بہت زیادہ باعث ہوتے تھے، جو بادشاہ ان کو خوش کر دیتا تھا اس کی تعریف میں زمین آسمان ملا دیتے تھے۔ تو چونکہ اس وقت ریسرچ کا اتنا ٹرینڈ نہیں ہوتا تھا، یہ جو مورخین ہیں، ہسٹورینس ہیں، یہی ایک واحد سورس ہے اس ہسٹوریکل ڈیٹا کا ہمارے پاس، جو باتیں بیان کی گئی۔ یا کچھ بکس ہیں، چونکہ اس وقت بکس بھی اتنی پبلش نہیں ہوتی تھی، ایک بندہ جو ہے پوری زندگی میں 1 یا 2 کتابیں لکھتا تھا، اور وہ ہاتھ سے لکھی ہوئی کتابیں ہوتی تھی، اور وہ کتابیں بھی اکثر ان کے پاس محفوظ رہ گئیں یا وہ کسی نہ کسی طرح سے وہ ختم ہو گئی۔ تو اس لیے بہت سارا ہسٹوریکل ڈیٹا جو ہے وہ اویلیبل ہی نہیں ہے، اور جو اویلیبل ہے اس کی اتھینٹسٹی کے بارے میں ہم کچھ کہہ نہیں سکتے کہ وہ اتنا ہی ٹریو ہے جتنا کہ اس میں کسی بھی رپورٹ کے اندر یا کسی بھی جو بک ہے ہسٹوریکل بک اس کے اندر لکھا گیا ہے۔ انکمپلیٹ انفارمیشن، یہ بھی سیکنڈری ڈیٹا کا ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ
انفارمیشن جو ہے سم ٹائم کمپلیٹ نہیں ہوتی. آپ نے کسی ایک ٹاپک پہ ریسرچ شروع کی اور بعد میں پتہ چلا جی کہ اس ٹاپک کے یہ اسپیکٹ تو ان ریسرچ میں کور ہی نہیں کیے گئے, یا اس رپورٹ میں یہ والا اسپیکٹ تو اس کے اندر ہے ہی نہیں. میرا جو آبجیکٹو تھا ریسرچ کا وہ تو اس کو یہ فلفل ہی نہیں کر رہا, کیونکہ انفارمیشن جو ہے وہ انکمپلیٹ ہے. ڈیفینیٹلی اس کی ایک ریزن بھی ہے کہ وہ ڈیٹا جو پہلے یوز کیا گیا یا پبلش ہوا وہ ایک ڈفرینٹ کانٹیکسٹ میں تھا. جب کانٹیکسٹ چینج ہو جاتا ہے چیزوں کا تو پھر چیزوں کے ورڈنگ بھی بدل جاتی ہے, باتوں کی نوعیت بھی بدل جاتی ہے. تو یہ صورتحال ہوتی ہے کہ وہ انکمپلیٹ انفارمیشن اس لیے بھی رہ جاتی ہے. آؤٹ ڈیٹڈ انفارمیشن, یہ بھی امپورٹنٹ بات ہے. اس کا ڈس ایڈوانٹیج ہے کہ آؤٹ ڈیٹڈ, اب ہمیں اگر کوئی 50 سال پہلے کا جو ڈیٹا ملتا ہے تو وہ آج کی سوسائٹی میں ایز اٹ از اپلیکیبل نہیں ہے. ایتھیکل ایشوز بھی ڈیفینیٹلی ہیں. جو لوگ خاص طور پہ جو پرائیویٹ خط ہیں لوگوں کے, جو پرائیویٹ پراپرٹی ڈائریز ہیں, ان کو یوز کرنا, جو بندے اس دنیا سے گزر چکے ہیں, اب ان کی اجازت کے بغیر ہی ہم ان کا ڈیٹا ایکسیس کر رہے ہیں. تو یہ والے بھی ایتھیکل ایشوز بھی ہیں. تو یہ سارے ہیں ڈس ایڈوانٹیجز آف سیکنڈری ڈیٹا. یہاں تک ہم نے پڑھا کہ سیکنڈری ڈیٹا کی ڈیفینیشن کیا ہے, سیکنڈری ڈیٹا کے سورسز کیا ہیں, اور سیکنڈری ڈیٹا کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں. یہاں تک کسی کا کوئی کوشچن ہے تو وہ پوچھ سکتا ہے. تو دوسرا میرا آپ لوگوں سے آپ کی باقی ورکشاپس بھی ہو رہی ہیں یا ہو چکی ہیں, کیا ہے اس کے بارے میں آپ کا فیڈ بیک؟ باقی کتنی ورکشاپ اس سیکنڈ سیمیسٹر کی ساری ورکشاپس کمپلیٹ ہو گئی؟ نائنٹی اور 89 رہتی, 2 کورس کی رہتی. جی اجاز علی صاحب, آپ کی ہی ریکویسٹ پہ غور کرتے ہیں. اصل میں کل میں نے میم نسیم سے ہی پوچھا تھا, تو انہوں نے کہا تھا کہ یہ اس حوالے سے کوئی AIOU کی کوئی پالیسی نہیں ہے کہ وہ آپ کی اپنی ڈسکرپشن پہ ہے, یعنی کہ وہ میری اپنی پرسنل چوائس پہ ہی ہے کہ میں شیئر کرنا چاہتا ہوں یا نہیں کرنا چاہتا. تو اگر میں آپ لوگوں کو صرف اپنا ای میل ایڈریس دے دوں تو اس سے کام چل جائے گا, آپ لوگ کمیونیکیٹ کر سکتے ہیں, کیونکہ میں ای میل تو بڑی ریگولر دیکھتا مانیٹر کرتا رہتا ہوں. ہاں جی ارشد صاحب بالکل صحیح کہہ رہے ہیں, کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے, لیکن کل میں کلیئر نہیں تھا اس حوالے سے, اس لیے میں نے آپ سے یہی کہا تھا کہ میں اس پہ ڈسکس کرنے کے بعد ہی آپ کو کوئی فیڈ بیک